अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ज़ुबान से होंगे। सासी तजियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं आज का व्लॉग और शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ज़ुबान से होंगे। सासी तजियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। शुरू करते हैं आज का व्लॉग और शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। तो जनाब अली, आज के व्लॉग में ना कुछ ऐसी खबरें भी हैं जो हैं तो सीरियस, लेकिन जब मैं आपके साथ वो खबरें शेयर करूंगी तो ऑब्वियसली आप बहुत हंसेंगे। कुछ लोगों के पेट में जो है ना वो हंस हंस के बल पड़ जाएंगे। उसी में से एक खबर है कि हमारे जो सदर ममलकत हैं जी आसिफ अली जरदारी, उन्होंने हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। और ये बड़ी हंगामी मुलाकात हुई है क्योंकि इस वक्त शायद ख्वाब खरगोश से जाग गए हैं जनाब हमारे जरदारी साहब। उनको आवाम का ख्याल आ गया है और उन्होंने ये कहा है कि महंगाई का जो दबाव है आवाम के ऊपर, उसमें कमी की जाए, आवाम को रिलीफ देने के लिए इक़दामात की हिदायत कर दी हैं। बड़ी मज़ेदार बात यह है कि इसमें नायब हमारे वज़ीर आज़म इसहाक़ डार भी शामिल थे, स्पीकर अयाज सादिक भी शामिल थे, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी शामिल थे, आज़म नज़ीर तारड़ थे, सीनियर सलीम मांडरी वाला और जितने भी बाकी तमाम लोग हैं वो इसमें मौजूद थे। और उसमें इस चीज़ के ऊपर बात हुई कि आवाम के ऊपर बहुत ज़्यादा बोझ है। सबसे पहले तो मैं जरदारी साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी इस बात पे नहीं कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात की आवाम के लिए या इसलिए कि महंगाई जो है वो कम होनी चाहिए, बल्कि इसलिए कि सर आपका भी नाम जो है वो हमने सुना था उस दिन जिस दिन आप सदर बने थे, और आज हमने नाम सुना है कि अच्छा आप भी एग्जिस्ट करते हैं, आप भी मौजूद हैं। वैसे बाय द वे पिछले दिनों जो अमेरिका और इसराइल और ये जो ईरान की जंग चल रही थी उसके दरमियान जो पाकिस्तान मीडिएशन करवा रहा था, आप तो उस वक्त भी नज़र नहीं आए थे। तो ये बड़ी खुशी की बात है कि आपको भी आखिरकार आवाम का ख्याल आया। लेकिन हंसने वाली बात यह है कि सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई आवाम को कोई रिलीफ दिया भी जाएगा या फिर से आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया जाएगा। आप यकीन करें, इस वक्त जो अमीर तबका था वो रो रहा है, जिनका कारोबार था वो बेचारे पाकिस्तान में बिजली और पेट्रोल की कीमतों पर रो रहे हैं। तो आप ये सोचिए कि गरीब बेचारा जो है उसकी क्या हालत है। मुझे तो लगता है कि हम वापस दोबारा पत्थर के ज़माने में चले गए हैं। जैसे होता था ना, पत्थर के ज़माने में लोग गारों में रह के गुजारा कर लेते थे, बिजली का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता था, गुजारा करते ही थे ना। मुझे लगता है कि आज पाकिस्तान वो पत्थर के दौर वाला वापस पाकिस्तान बन गया। अब ऐसे में एक और नई खबर आई है और वो खबर सुन के तो आप इतना हंसेंगे कि आप लोट पोट हो जाएंगे। लेकिन एक लिहाज से देखा जाए तो एक बहुत बड़ी खुशखबरी भी है, क्योंकि कोई पता भी नहीं होता। कभी कभी वो कहते हैं ना कि शेर आया और आप यकीन नहीं करते और शेर सचमुच आ जाता है। अब ज़रा ये खबर मुलाहिज़ा फरमाएं। खबर ये है कि गवर्नमेंट की तरफ से ये क्लेम आया है कि बिजली हम इतनी सस्ती करने जा रहे हैं कि लोग अपनी बैटरीज़ में बिजली महफूज करके रात को इस्तेमाल किया करेंगे। अब आपको लगता है कि ये बात सच्ची है? ये कहा है जी अवैस लगारी ने। पहले जब इनका बयान आया तो मैं कितनी देर तक बैठ के सोचती रही कि मैं इसकी ज़रा तस्दीक कर लूँ, कि मैं ऐसा ना हो कि अपने ऑडियंस के साथ ये खबर शेयर कर लूँ और बाद में पता चले कि ये तो खबर ही झूठी थी। फिर मुझ पर एक और हकीकत आश्कार हुई कि ये खबर बिल्कुल सच्ची है। हकीकत में अवैस लगारी ने बयान दिया है। वफाकी वज़ीर तवानाई है जी वो हमारे, ये भी नहीं कि कोई हुकूमत का कोई और वज़ीर निकला और उसने कहा कि रात के टाइम मैंने ये बयान दे दिया था। वफाकी वज़ीर तवानाई है जी अवैस लगारी। उन्होंने कहा कि हमने IPPs को आइंदा के लिए दफन कर दिया है। हम आने वाले वक्तों में बिजली को इतना सस्ता करने जा रहे हैं कि लोग बैटरीज में महफूज करके रात को इस्तेमाल किया करेंगे। लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि IPPs को दफन करने जा रहे हैं या कर दिया है तो बिजली कब तक सस्ती हो जाएगी, कब तक हमारे बिल्स जो हैं वो कम हो जाएंगे, ये तो उन्होंने नहीं बताया। बेसिकली वो लाहौर की एक निजी यूनिवर्सिटी में पावर कॉन्फ्रेंस से जो है वो वीडियो खिताब कर रहे थे। बाय द वे जहाँ पर खिताब कर रहे थे वो थी जी लम्स यूनिवर्सिटी, और वहाँ का इनविटेशन मुझे भी आया हुआ था, लेकिन मुझे गुस्सा इतना था कि मैं गई नहीं। मैंने कहा मेरे जाने से होगा क्या। तो ये वहाँ पे बेसिकली खिताब कर रहे थे और इनका कहना था कि तवानाई सेक्टर की इस्लाहात मुल्क के लिए बहुत अहम है। आजकल सब्सिडी की बात हो रही है, हम मौका दे रहे हैं प्राइवेट कंपनीज़ आएँ और ख़ुद स्मार्ट मीटर जो हैं वो लाएं। और उन्होंने कहा कि मसला उस वक्त ज़्यादा होता है जब डिफेक्टिव बिल के ऊपर जो है वो बिल लाया जाता है। मतलब जो भी कहानियाँ आपने सुनाई, मैं इतनी लंबी लंबी कहानियाँ आवाम को नहीं सुनाना चाहती, लेकिन मैं इस चीज़ के इंतज़ार में हूँ कि आखिर कब ये होगा। उन्होंने कहा कि सनत और ज़राअत के लिए बिजली के नर्ख मुख्तलिफ होंगे, जबकि दिन के वक्त 3 और B4 के लिए 6 से 7 रुपये सस्ती बिजली देंगे। सुबहान अल्लाह। यानी अगर आपको 70 रुपये की यूनिट मिल रही है और उसमें अगर आप 7 रुपये कम कर देंगे तो किसी को कोई फ़र्क पड़ता है? मुझे बताएं। बहरहाल उन्होंने कहा कि हम बिजली को इतना सस्ता करने जा रहे हैं कि लोग जो है वो ये सब कुछ करेंगे। और उनका कहना है कि मीटर्स की ख़रीदारी पे बचत की गई है, अगले 1-2 साल में कंपनीज़ जो हैं वो प्राइवेट कर दी जाएंगी।
اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ جو آئی پی بیز ہیں یہ اس وقت ہمارے عوام کو لوٹ کے کھا گئے ہیں. کتنے سارے ایسے ان کے جو بجلی بنانے والے جو کیا کہتے ہیں اس کو کمپنیز ہیں یا ان کے جو گرڈ سٹیشنز ہیں وہ بند پڑے ہیں. عوام کو بجلی ملے نہ ملے میٹر میں بل ساتھ لگ کے آنا ہی آنا ہے. سوچیں آپ. اور یہ تو بتایا ہی نہیں کسی اور وزیر نے آ کے کہ ہم آنے والے دنوں میں پیٹرول اتنا سستا کرنے جا رہے ہیں کہ لوگ ڈگی کے ساتھ ایک اور ڈگی باندھ کے اس میں سٹور کر کے ساتھ لے جایا کریں گے. یہ تو کسی نے کہا ہی نہیں. یا پھر یہ نہیں کہا کہ لوگ پانی کی جگہ پیٹرول پینا شروع کر دیں گے. اب اسی کے اپوزٹ ایک اور نئی کہانی سن لیں. اس پہ بھی شاید آپ ہنسیں یا روئیں, شاید اس پہ آپ کو رونا آ جائے. اب جناب آئی ایم ایف کے ہدف کے مطابق ڈیزل اور پیٹرول پہ لیوی 160 روپے تک لے کر جانی ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ علی پرویز کہہ رہے ہیں. بجٹ میں آئی ایم ایف سے ہم نے یہ طے کیا تھا کہ پیٹرول کے اوپر لیوی 80 روپے لیٹر چارج کریں گے. یہ کون ہے جناب؟ یہ عمر فاروق کی زیر صدارت سینٹ کی قائمہ کمیٹی پیٹرولیم کا اجلاس ہوا, اور یہ جو پیٹرولیم کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں وزیر پیٹرولیم ہے جی علی پرویز ملک, انہوں نے یہ بات کر دی. اب سبحان اللہ, یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آنے والے دنوں میں پیٹرول اور مہنگا ہونے جا رہا ہے. انہوں نے کہا کہ قطر سے ایل این جی کی فراہمی بحال ہو چکی ہے, جہاز کل پاکستان پہنچ جائے گا. اور انہوں نے کہا کہ وزیر پیٹرولیم نے کہ ایل این جی جہاز لانے میں ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں اور جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے بڑا اہم کردار ادا کیا. اچھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس وقت قطر جو ہے وہ پوری دنیا میں, آپ کو پتہ ہے کہ آبنہ ہرمز کی وجہ سے اور ان چیزوں کی وجہ سے جو ڈسٹرب ہوا تھا یہ سارا معاملہ, قطر نے کسی بھی ملک میں سب سے پہلے یہ ایل این جی نہیں پہنچائی. سب سے پہلے قطر نے ایل این جی کا جو جہاز بھیجا ہے وہ پاکستان بھیجا ہے, اور اس میں ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف کو اور ہمارے فیلڈ مارشل کو کریڈٹ جاتا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ان چیزوں کو منگوا کے پھر عوام کے اوپر جو بوجھ ڈالا جاتا ہے پرائس کا, وہ کہاں سے مطلب ہم لوگ برداشت کریں گے؟ سب سے بڑی بات تو پیٹرول کی آتی ہے. انہوں نے کہا کہ ملک میں پیٹرول کی قیمت میں اضافے کی وجہ لیوی کو قرار دیا گیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف سے ہم نے یہ طے کیا ہوا تھا. کل کو دیکھ لیجئے گا, ویسے عوام جتنے بھی آڈینس مجھے سن رہے ہیں, کہ کہیں ہمیں یہی نہ پتہ چلے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے یہ بھی طے کیا تھا کہ ساتھ میں 25 کروڑ عوام کو بھی بیچ ڈالیں گے. پتہ چلے کہ ہم بکے ہوئے ہیں. ویسے تو ہمیں پتہ ہی ہے کہ ایز پاکستانی ہمارے اوپر کتنا قرض ہے, لیکن کل کو ہمیں پتہ چلے کہ ہم ساتھ میں بکے ہوئے بھی ہیں. یا خدا تیرا ہی آسرا. ابھی کل ایک بچہ پیدا ہوا ریلیٹیوز میں, تو میں مبارک دینے کے لیے گئی, تو میں یہی سوچ رہی تھی کہ یہ بیچارہ بچہ آنکھیں بند کر کے لیٹا ہوا ہے. اس کو نہیں پتا کہ اس وقت میں دنیا میں مطلب آ گیا ہوں تو یہ کون سا ریجن ہے, یہ پاکستان ہے, اس وقت پیٹرول کی کیا پرائسز چل رہی ہیں, عوام کے کیا مسائل چل رہے ہیں. اب اس کو ہوش میں آنے میں کچھ سال لگیں گے, لیکن اس کے بعد جب اسے پتہ چلے گا کہ یہ ساری رسپانسبلٹیز میرے اوپر پڑ چکی ہوئی ہیں, جب اسے پتہ چلے گا کہ میں بھی اس ملک میں جہاں رہتا ہوں یہاں پہ میں بھی باقی سارے بچوں کے ساتھ اور سارے بوڑھوں اور بڑوں کے ساتھ جو ہے مقروض ہو چکا ہوں, تو سوچیں نہ چاہتے ہوئے بھی رسپانسبلٹی تو لینی پڑتی ہے آپ جس خطے میں پیدا ہو جاتے ہیں. بہرحال انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف قسط کی منظوری کے لیے لیوی ہمیں بڑھانا پڑی, اور اب تو آپ کو قسط مل گئی ہے نا آئی ایم ایف سے. انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف ہدف کے مطابق جو ہے وہ لیوی 160 روپے تک ہم نے لے کے جانی ہے. اب آپ اندازہ کر لیں کہ 80 روپے تھی, 160 تک لے کے جانی ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ انہوں نے آپ کو اشارہ نہیں دیا, انہوں نے آپ کو سمجھا دیا ہے کہ آنے والے دنوں میں مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے اور بھی پیٹرول مہنگا ہونے جا رہا ہے. یہی بات پنجاب گورنمنٹ کی, وہ اپنی دھن میں مگن ہے. انہوں نے جناب عوام کے ریلیف کے لیے 27 شہروں میں نئے سہولت بازار قائم کر دیے ہیں. لیکن میرا مریم نواز صاحبہ سے گزارش ہے کہ ان سہولت بازاروں میں آنے کے لیے لوگ زندہ تو ہونے چاہیے, ان کی جیب میں پیسہ تو ہونا چاہیے. ان کے پاس پیسے ہوں گے تو وہ سہولت بازاروں میں آئیں گے نا. میں پنجاب گورنمنٹ سے اور وفاقی گورنمنٹ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ لوگوں کو نہیں چاہیے آپ کے کلینک آن ویلز, لوگوں کو نہیں چاہیے آپ کی اس طرح کی جو ششکے بازیاں, یا لوگوں کو نہیں چاہیے آپ کے وہ والے ریلیف جو ان کو چاہیے ہی نہیں. لوگوں کا جو بنیادی مسئلہ ہے وہ روٹی کپڑا مکان ہے. لوگوں کو آپ صرف تعلیم مفت دے دیں, لوگوں کو پیٹرول آپ سستا دے دیں, آپ ان کو علاج مفت دے دیں. میرے خیال سے اس سے بڑھ کے ان کے لیے کوئی چیز نہیں ہوگی. اور بجلی کی قیمتوں میں آپ ان کو ریلیف دے دیں. اگر آپ نے سبسڈیز دینی ہے, اتنا کچھ کرنا ہی ہے عوام کے لیے, تو آپ یہ کر دیں. لیکن بہرحال چلو یہ ایک اچھا منصوبہ ہے, اور سہولت بازار لگیں گے, روزگار اور کاروبار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے. اس کے آگے تو یقین کریں کہ میرے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف پاکستان میں ہے. یہ جناب علی وہ بھارت جو کہ مودی کو پوجتا ہے, اسے اپنے بھگوان کا درجہ دیتا ہے, کہنے کہ تم ان کا پرائم منسٹر ہے. مودی نے کل ایک بڑی ہلیریس قسم کی تقریر کی, اور اس تقریر میں اس نے پورے انڈیا کو اپنے خلاف کر لیا. مودی نے لوگوں سے کہا کہ یہ جو سمودائے پورا بھارت باہر سے کوکنگ آئل منگاتا ہے, آپ لوگ وہ کوکنگ آئل کھانا بند کر دیں. کہتا ہے کہ کوکنگ آئلس کھانا بند کر دیں, امپورٹڈ چیزیں. چلو یہاں تک تو ٹھیک ہے. اس نے ساتھ میں تمام عوام کو یہ بھی کہا کہ آپ لوگ سونا یعنی کہ گولڈ اس کی خریداری بھی بند کر دیں. اب ہوا کیا ہے
इंडिया की जो स्टॉक मार्केट है वो काफ़ी बुरे तरीके से मुतासर हुई है, और मोदी के सोना ना ख़रीदने की अपील के बाद ज्वेलरी कंपनीज़ के हिस्से के अंदर जो है वो गिरावट आई है, ऑयल्स की जो है वो उसमें गिरावट आई है। और एक अनपढ़ बंदा, सारी बात है, जब उन्होंने मुसल्लत किया हुआ है तो भारत को बर्बाद करने के लिए मेरे ख्याल से बाहर से किसी को आने की ज़रूरत नहीं है, उनके लिए मोदी ही काफ़ी है। लेकिन फिर भी एक तारीफ़ तो बनती है कि इतने सख्त हालात में जब अमेरिका ने मुंह भी नहीं लगाया भारत को, किसी मीडिएशन में भी वो नहीं था, जंग भी हुई है, उसके बावजूद बांग्लादेश में और भारत में कोई पेट्रोल की प्राइसेस नहीं बढ़ी। हालांकि वहाँ पे तो सोचें आप, आबादी कितनी है, 2.25 अरब के करीब पहुँच गई है। 2.25 अरब के करीब आबादी पहुँच के भी इतने अवाम को इतना कुछ मतलब प्रोवाइड करना कोई छोटी बात नहीं थी। और जनाब अली वो कहते हैं ना, आग लगी बस्ती में, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अपनी मस्ती में। अब उनका अंदाज़ा करें कि ये स्क्रीन के ऊपर एक साइड पे आपको ये वीडियो भी नज़र आ रहा होगा, और खैबर पख्तूनख्वा में जो सुहेल अफरीदी की हुकूमत है उसके जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो ये हैं कि आज तक दुनिया अपने मसाइल में उलझी हुई है, और उनको एहतजाजों से, जलसों से, धरनों से, अडयाला जेल के बाहर मुजाहरों से फुर्सत ही नहीं है। मतलब ना उनको पता है कि हमने तालीम पे बात करनी है, ना उनको पता है कि हमने इंफ्रास्ट्रक्चर पे बात करनी है, ना उनको इस बात की कोई फ़िक्र है कि कोई गवर्नमेंट के साथ जो है वो भी कोई उनके पास खड़े होकर उनसे पूछ लें कि जो मुल्की मसाइल हैं उसके ऊपर भी बात कर लें। सिर्फ़ और सिर्फ उनको अगर कोई काम आता है तो वो सियासी मुहाज़रा ही है। गवर्नेंस, तरक्याती काम, इदारा जाती इस्तेहकाम, अवामी फ़लाह, इससे उनका कोई लेना देना नहीं है, और मुसलसल सियासी हंगामा आराई होती चली जा रही है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि जो सुहेल अफरीदी हैं, आपको लगता है कि उनका अंजाम भी गंडापुर वाला होगा या गंडापुर से भी ज़्यादा बुरा होगा? और गंडापुर के बारे में तो वैसे ही खबरें आ रही हैं कि तहरीक इंसाफ से ख़ुद को अलग कर लिया उन्होंने। क्या उनका फ़ैसला सही है या गलत है, ये आप लोगों ने बताना है। और स्क्रीन के ऊपर आपको जो है वो ये चीज़ें नज़र आ रही हैं, क्या अब भी आप इस तरह की चीज़ों को सपोर्ट करते हैं? अगर आप खैबर पख्तूनख्वा से मुझे देख रहे हैं तो क्या आपने कभी अपने वज़ीर आला से ये सवाल किया है कि मतलब आपने हमारे लिए किया क्या है अवाम के लिए? जैसा कि आपको पता है कि आबना हुरमज़ वाला जो सारा सीन है, उसके बाद पाकिस्तान का जो गवादर है उसकी काफ़ी डिमांड बढ़ गई है, पूरी दुनिया गवादर के ऊपर अपने जहाज़ भेज रही है। तो पाकिस्तान ने क्या किया है कि आलमी ट्रांजिट ट्रैफिक बढ़ाने के लिए गवादर पोर्ट के ऊपर टैरिफ के अंदर नुमाया कमी का ऐलान कर दिया है, और इसमें जो फ़ीस है वो 25% बर्थिंग फ़ीस, और जो पोर्ट चार्जेस हैं उसमें 40% तक कमी कर दी है। अगर गवर्नमेंट को इस चीज़ का ख्याल है कि हमने गवादर की वैल्यू बढ़ाने के लिए, पूरी दुनिया के जहाज़ों को अट्रैक्ट करने के लिए कीमतें कम करनी है, तो पाकिस्तान को ये कोई ख्याल नहीं है कि हम पेट्रोलियम की प्राइसेस के ऊपर और बिजली की कीमतों के ऊपर भी कुछ जो है वो गो थ्रू करें इस चीज़ को। और मैं एक सवाल करती हूँ कि अगर पाकिस्तान ने मीडिएशन में इतना अच्छा रोल अदा किया है, हमारा डिफेंस मुआहदा है सऊदी अरब के साथ, हमने ईरान की जंग रुकवाई है, तो क्यों ईरान और सऊदी अरब इस वक्त पाकिस्तान को पेट्रोल नहीं दे रहे? वो ईरान जो 6 रुपये लीटर पेट्रोल बेच रहा है, वो क्यों नहीं पाकिस्तान को एक बड़ी तादाद में मुफ्त पेट्रोल देता गिफ्ट के तौर पे कि हमारा ब्रदर मुल्क है, इन्होंने जंग रुकवाई है। सऊदी अरब जो है उनके साथ हमारा डिफेंस मुआहदा है, तो वो क्यों नहीं दे रहे पाकिस्तान को? वैसे एक सवाल ज़हन में आया था। अच्छा, इसके साथ आपको स्क्रीन के ऊपर शार्कबाजी नज़र आ रही हैं। शार्कबाजी जो है, ये खबर आई थी जनाब के 6-7 दिन के लिए इंटरनेट काफ़ी स्लो हो जाएगा। तो शार्कबाजी कह रही हैं कि मेरे ते ना पाया करो हर चीज़। आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही हैं, बाजी कह रही हैं हर चीज़ मेरे उत्ते पा देंदे हो, मैं तो ज़िंदगी दे विच इन्ना कदी कुछ नहीं कीता। क्या कह रही हैं शार्कबाजी? हैव अ लुक। सलाम अलैकुम, आई माई सेल्फ शमशीरुद्दीन शार्क जी। मैं आज आप लोगों के सामने इसलिए पेश हुआ हूँ कि मुझे आप लोगों से एक इल्तिजा करनी थी, स्पेशली टू पाकिस्तानी अवाम। मैंने समंदर में आज तक इतनी मछली नहीं खाई जितनी आप लोगों की गालियाँ खा चुका हूँ। यार कुछ शर्म करो। हम मछली खाने वाले, गोश्त खाने वाले, हमारा आबाओ अजदाद ने आज तक कोई प्लास्टिक नहीं खाया। हमारा तार से क्या काम तुम्हारी नेट का है? जो बंद कर रहे हैं उनको जाके बोलो ना भाई, आप लोग हमारे ऊपर क्यों गालियां दे रहे हो? हमारे बच्चे, छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको आपने गालियां दी हैं। आपको कुछ शर्म है कि नहीं है तो नहीं है आप में शर्म, मगर फिर भी बोल लो, कुछ शर्म करो। जी, तो ऑन अ लाइटर नोट आपने ये देखा। अब चलते हैं जी मौलाना तारिक जमील की तरफ। मौलाना तारिक जमील साहब जो हैं, उनका गुज़श्ता रोज़ एक जो वीडियो लीक हुआ था, जो कि मैंने आपको दिखाया भी था, जिसमें एक बच्चे के हाथ को उन्होंने बड़े बुरे तरीके से झटक दिया था। उसके बाद उनके ऊपर बड़ी शदीद तनकीद हुई थी। उस शदीद तनकीद के बाद उनका जो बेटा है वो मंजर आम पर आया, और उनके बेटे ने आके एक इतनी फजूल किस्म की मंतक दी। उनके बेटे ने कहा कि जी ज़ाहिरी बात है कि एक इंसान जैसे दिन रात कोई मिलने वाला हो तो उसके अंदर उकताहट आ ही जाती है। क्या कह रहे हैं उनके बेटे, ज़रा सुनिएगा। यकीनन तनकीद करना हर इंसान का हक है और करनी चाहिए और होनी चाहिए, और जिस पर हो रही है तनकीद उसको सुनना भी चाहिए कि मेरे ऊपर क्या तनकीद हो रही है। कि बच्चे से मुसाफा नहीं किया, पहली बात कि बिल्कुल करना चाहिए था मौलाना को।
اگر اس سے مسافہ کر لیتے تو کوئی ایسا بڑا مسئلہ نہیں تھا. لیکن کیوں نہیں کیا؟ کہ ایک انسانی طاقت جو ایک عام انسان ہے، اتنا زیادہ لوگوں سے ملنا اس کا، پھر آپ دیکھیں آج کے دور میں صرف ملاقات نہیں، مسافہ نہیں، پکچر کھنچوانا، سیلفیاں کھنچوانا، یہ سب وہ نبھاتے ہیں اور بہت زیادہ اس چیز کو وہ اہمیت دیتے ہیں کہ یہ جو لوگ مجھ سے محبت کرتے ہیں ان کی کبھی بھی مجھ سے ناقدری نہ ہو. جی آپ نے سن لیا. اب ہوا کیا کہ اگر تو ان کے بیٹے خاموش رہ لیتے اور مولانا طارق جمیل کی اس حرکت کے اوپر تنقید ہوتی، کچھ عرصے کے بعد شاید لوگ بھول بھی جاتے، لیکن جب انہوں نے اس چیز کے اوپر وضاحت دی تو یہ چیز اور بھی زیادہ لوگوں کے دلوں میں گھر کر گئی کہ جناب یہ بات واقعی پکی ہے کہ مولانا طارق جمیل صرف امیروں کے نکاح پڑھوانے کے لیے جاتے ہیں اور صرف امیروں کو گلے لگاتے ہیں. یہ اسکرین کے اوپر گلے لگتی بھی مختلف خواتین آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، جس میں مہک ملک سے لے کر ریما تک، اور کسی ایکٹر، ڈائریکٹر اور کسی بالی ووڈ کے ایکٹر کو انہوں نے نہیں چھوڑا. ہر ایک کو گلے لگاتے ہیں، ہر ایک کو جا جا کے ملتے ہیں. وہ پنجابی میں کیا کہتے ہیں، کوئی ان کی جپیاں پپیاں ختم نہیں ہوتی ہیں، لیکن عام عوام کے ہاتھ کو بار بار جھٹکتے ہیں. اور یہ واقعہ کوئی ایک بار ہوا ہو نا تو پھر بھی ہے. یہ اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہوگا، کبھی گاڑی میں بیٹھتے ہیں تو گاڑی کا شیشہ اوپر کر لیتے ہیں، لوگ بیچارے پیچھے گاڑیوں کے بھاگ رہے ہوتے ہیں، کسی سے کوئی نہیں ملتے، کسی سے کوئی ان کو لگاؤ نہیں ہے. تو یہ ان کے بیٹے کی جو منطق ہے یہ انتہائی فضول ہے اور لوگ اس کے اوپر اور بھی زیادہ شدید تنقید کا ان کو نشانہ جو ہے وہ بنا رہے ہیں. یہاں تک کہ ایئرپورٹس کے اوپر جو خواتین ہیں خاص طور پہ، جب وہ مولانا طارق جمیل کو کہتی ہیں نا کہ آئیں ہمارے ساتھ سیلفی بنائیں، ہمیں گلے لگا لیں، تو تب مولانا صاحب کو کوئی تھکاوٹ نہیں ہوتی. تب وہ یہ نہیں کہتے کہ میں اتنے گھنٹے کی جو فلائٹ ہے وہ لے کر آیا ہوں تو میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ میں آپ کے ساتھ پکچرز لوں. آپ میری اگزامپل لے لیں، میں بازاروں میں جاؤں نا، مارکیٹس میں جاؤں تو میرے اکثر گھر والے مجھے کہتے ہیں کہ تم ماسک لگا لیا کرو، لوگ پہچانتے ہیں. تو میں ماسک وغیرہ گرمی میں مجھے لگانا بہت مشکل ہوتا ہے، سانس کا بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے مجھے کہ واپس اپنا ہی سانس مجھے سونگ رہی ہوتی ہوں میں اس ماسک کے اندر، مجھے ایسا لگتا ہے اپنا ہی سانس دوبارہ واپس آ رہا ہے. تو لوگ پہچانتے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں، تو وہاں پہ کھڑے ہو کے مطلب سیلفیز لے لیتے ہیں. پھر اس کے بعد کچھ کو منع بھی کر دیتی ہوں، معذرت بھی کر دیتی ہوں. یہ نہیں کہ کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنا شروع کر دو، آپ کسی کے ہاتھ کو جھٹک دو. مطلب کہنے کا مقصد ہے کہ جتنی دیر میں آپ نے ہاتھ اس طرح جھٹکنا ہے اتنی دیر میں ملانے میں 1 سیکنڈ لگ جانا ہے. بہرحال کیا کہہ سکتے ہیں. یہ تھا آج کا بلاگ. باری جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام خبروں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. مزید خبریں، بلاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.